गुज़श्ता एपिसोड में आपको बताया कि तदमीर और तारिक बिन ज़ियाद के दरमियान इस जंग में मुसलमानों की जानिब से जबरदस्त लड़ाई की गई, जहां से तदमीर अपनी जान बचाकर भाग निकला। जब वो अपने खेमे के पास पहुंचा तो इसका सामना इस्माइल और बिल्किस और इमामन के साथ हुआ। आप देख रहे हैं डेली जमील सीरीज फातिह अंदलस तारिक बिन ज़ियाद सीरीज की ये 5वीं एपिसोड है। अभी चंद कदम भी न चले थे कि ईसाइयों ने बेशुमार तलवारें इन पर बरसा दी। वो जवाब देने के लिए लपके और एक ईसाई को मार डाला। तदमीर बिल्किस को छोड़कर झपटा और इसने जाते ही इस्माइल की तलवार पर अपनी तलवार मार दी। इनकी तलवार टूट गई। अब वो निहत्ते रह गए। इधर ईसाइयों ने इन पर हमला करना चाहा तो तदमीर ने कहा, ठहरो, इसे कत्ल न करो, इसे जिंदा गिरफ्तार करो, हुजूर बादशाह राजरक के सामने पेश करेंगे। ये सुनते ही बहुत से ईसाई इन पर झपट पड़े। उन्हें गिरफ्तार करके रेशम की डोरी से जकड़ दिया। अब तदमीर ने बिल्किस को भी बांध लिया और दोनों को घोड़ों पर सवार करके खुद भी घोड़े पर सवार हुआ। इसके बकिया साथी भी सवार हुए और ये तमाम लोग खेमा से बाहर चल पड़े। जब मुसलमान नमाज से फारिग हुए तो तारिक ने कुछ लोगों से कहा कि वो इनके घोड़ों को पकड़ने की कोशिश करें जिनके सवार मारे जा चुके थे और जो कि मैदान में कूदते फिर रहे थे। क्योंकि तमाम ईसाई घोड़ों पर सवार थे, इसलिए जो लोग मर गए थे इनके घोड़े मैदान में भागते फिर रहे थे। तकरीबन 250 आदमी मैदान में बिखर गए और घोड़ों को पकड़ने लगे। तारिक ने यह भी कह दिया था कि जो शख्स जिस घोड़े को पकड़ लेगा वो घोड़ा उसी का होगा। अलबत्ता जो ज्यादा घोड़े पकड़ लें वो इनको दूसरे मुजाहिदीन को देना होंगे। कुछ मुसलमान शुहदा को जमा करने लगे और कुछ ईसाइयों की जरा बख्तरें और हथियार इकट्ठे करने के लिए मैदान में फैल गए। तारिक या किसी मुसलमान को पता भी नहीं था कि इस्माइल ईसाइयों के खेमों में चले गए हैं और इनसे लड़ रहे हैं। जबकि तारिक अहकाम जारी कर रहे थे उस वक्त इमामन इनके पास आया। तारिक ने कहा, चलो इमामन, अब तुम्हारी लड़की को छुड़ा लाएं। इमामन ने घबराते हुए कहा, हुजूर जल्दी कीजिए। तारिक ने हैरानगी से उसकी तरफ देखकर कहा, जल्दी क्यों, क्या तदमीर अपने खेमे में पहुंच गया है? इमामन ने कहा, जी हाँ। तारिक बोला, तुमने उसे जाते देखा है? इमामन ने कहा, हुजूर मैं उनके खेमे से ही आ रहा हूँ। तारिक ने कहा, तुम्हारी लड़की महफूज है? इमामन ने कहा, जब तक मैं वहाँ से चला था वो महफूज थे। तारिक ने कहा, अंदेशा न करो, इसे बिल्किस को ले जाने की जुर्रत नहीं हो सकती। इमामन ने कहा, हुजूर लेकिन। तारिक ने कहा, क्या बात है? इमामन बोला, वहाँ जंग हो रही है। तारिक ने हैरान होकर कहा, जंग हो रही है? किसके साथ? इमामन ने कहा, आपके एक साथी के साथ। तारिक चौंक पड़ा। उन्होंने कहा, क्या कोई मुसलमान वहाँ पहुँच गया है? इमामन बोला, जी हाँ। तारिक ने कहा, कैसे पहुँचा? इमामन ने कहा, हुजूर मैं ले गया था। तारिक बोला, क्यों? इमामन ने कहा, जनाब अपनी लड़की को छुड़ाने के लिए। तारिक ने कहा, मगर तुम उसे छुड़ा नहीं सके। इमामन ने कहा, छुड़ा तो लिया था, पर जब हम खेमे से निकले तो तदमीर 50-60 आदमियों के साथ वहाँ पहुँच गया और उस मुसलमान लड़के से लड़ने लग गया जिसे मैं साथ ले गया था। अब तारिक घबरा गए और उन्होंने कहा, अल्लाह, एक मुसलमान 50-60 ईसाइयों से लड़ रहा है, इसकी हिफाजत करना, या अल्लाह इसकी हिफाजत करना। वो फौरन इन मुसलमानों से मुखातिब हुए जो उसके इर्द गिर्द बातें सुन रहे थे। उन्होंने कहा, दलेरो जल्दी करो, अपने भाई की मदद करो जाकर। ये कहते ही वो ईसाई खेमों की तरफ भागे। इमामन भी दौड़ा और मुसलमान भी लपके। मुसलमान तो दौड़कर आगे तारिक के साथ मिल गए। इमामन चूंकि बूढ़ा था वो कदरे तेज नहीं चल सकता था, इसलिए वो थोड़ा पीछे रह गया। तारिक और इसके साथ 500-600 मुसलमान दौड़कर ईसाइयों के खेमों में दाखिल हो गए। तारिक ने कहा, मुसलमानों चारों तरफ से खेमों को घेर लो, एक भी बचकर नहीं जाना चाहिए। मुसलमान खेमों के चारों तरफ फैल गए। तारिक 15-20 लोगों को साथ ले जाकर हर खेमे में देख रहा था। सामान तो हर खेमे में था लेकिन आदमी कोई भी नहीं था। तमाम खेमे खाली थे। अब इमामन भी आ गया और तारिक को लेकर तदमीर के खेमे में गया, मगर वहाँ भी कोई नहीं था। इमामन ने कहा, अफसोस, वो इन दोनों को गिरफ्तार करके ले गए हैं। तदमीर के खेमे के सामने ईसाइयों की लाशें तो पड़ी हुई थीं, लेकिन मुसलमानों की कोई लाश न मिली। तारिक गमज़दा हो गए। उन्होंने कहा, नेक दिल जवान ने 21 ईसाइयों को जहन्नुम वासिल कर दिया। यकीनन वो थक गया होगा और उन्होंने इसे गिरफ्तार कर लिया होगा। उन्होंने आसमान की तरफ मुँह करके कहा, अल्लाह अल्लाह गफूर रहीम, मुझको माफ करना, मैं एक मुसलमान की तरफ से गाफिल हो गया और वो दुश्मन के पंजा में फंस गया। परवरदिगार, क़यामत के दिन मुझसे इसके बारे में बास पुरस करके शर्मिंदा न करना। मैं इंसान हूँ, बशरियत की वजह से ऐसा हुआ है। इनकी आंखों से आंसू का सैलाब जारी हो गया। कुछ वक्फे के बाद उन्होंने 2 मुसलमानों से कहा, तुम फौरन मैदान जंग में जाओ। जिन लोगों ने घोड़े पकड़ लिए हैं उनमें से 25-30 को बुला लाओ। दोनों मुजाहिदीन इसका हुक्म सुनते ही दौड़ पड़े। अब वो तमाम मुसलमान तारिक के पास आकर ही जमा हो गए जो खेमों का मुहासरा करने लगे थे। हर एक ने कहा कि खेमों में एक भी आदमी नहीं है। तारिक ने कुछ मुजाहिदीन से कहा कि मुर्दा ईसाइयों की लाशें उठाकर मैदान जंग में रख दो। 2-2 आदमियों ने एक एक लाश उठाई और मैदान जंग में रखाए और इनकी
जरा बख्तरें उतार लीं। अब 25-30 वो लोग भी आ गए जिन्होंने घोड़े पकड़ लिए थे। तारिक ने कहा, देखो तदमीर एक मुसलमान को गिरफ्तार करके ले गया है, इमामन के साथ इसके ताक़ुब में जाओ, मगर ज्यादा दूर न निकल जाना, रात होने से पहले वापस लौट आना, खा वो मिले या ना मिले। एक घोड़े पर राहबरी के लिए इमामन सवार हो गया और मुसलमान इसकी राहबरी में रवाना हो गए। वो खैमों से निकलकर मफरूरों के ताक़ुब में निकल गए। अब तारिक और तमाम मुसलमान फिर मैदान जंग में पहुंच गए। तारिक ने देखा कि तकरीबन 700 घोड़े पकड़ लिए गए हैं। मुसलमान शहादा को भी एक जगह जमा कर दिया गया, जिनमें कुल 19 मुसलमान शहीद हुए और ईसाई 1100 मारे गए। शहीदों को नमाज जनाजा पढ़कर दफन कर दिया गया। अब तमाम मुसलमान अपना सामान उठाकर ईसाइयों के खैमों में चले गए और वहां जाकर जख्मियों की मरहम पट्टी करने लगे। रात होने पर उन्होंने खाना तैयार करना शुरू किया और ईसा की नमाज पढ़कर खाना खाया। जब वो खाना खा चुके तो उस वक्त तदमीर का पीछा करने वालों ने बताया कि उनका कुछ पता नहीं चला। तारिक और तमाम मुजाहिदीन इस्लाम को बहुत गम फिक्र हुआ और अफसोस हुआ। अब चूंकि रात हो चुकी थी इसलिए अब कुछ नहीं किया जा सकता था, इसलिए सब चुप हो गए और बेसब्री से सुबह का इंतजार करने लगे। ईसाइयों ने शुरान इस्लाम का मकदूर पर मुकाबला किया, लेकिन इनकी तमाम कोशिशें और मेहनत राय गा गई। इसके अलावा इनकी काफी तादाद नजर से ओझल हो गई और जो बच गए उन पर ऐसी हैबत तारी हुई और मुसलमानों का ऐसा रौब और खौफ बैठ गया कि जिस जिस तरफ मुंह उठा और जिसे जिस तरफ जगह मिली भाग खड़ा हुआ। मुसलमान पैदल थे और वो सवार। मुसलमानों के पास हथियार भी पूरे न थे और उनमें से हर एक के पास जुमला हथियार मौजूद थे, मगर इस बेसरो सामानी के बावजूद मुसलमान निहायत बेजुगरी से सरफरोशाना लड़े और ईसाई बहुत बुरी तरह शिकस्त खाकर पसपा हुए और मुसलमानों ने पैदल होने के बावजूद सवारों का बहुत दूर तक ताकुब किया। इस वजह से उनकी और भी धाक बैठ गई और किसी को वापस मुड़कर देखने की जुर्रत तक न हुई। ईसाई भागे और निहायत बुरी तरह से भागे। खुद तदमीर भी इस्माइल और बिल्किस को गिरफ्तार करके बेतहाशा भाग खड़ा हुआ। इसे ये शुबा हो गया था कि मुसलमान इंसान नहीं है। इसके ख्याल में इंसान इस बेजिगरी से नहीं लड़ सकते थे। पैदल और सवार का मुकाबला किया, मगर गाजियान इस्लाम ने पैदल होते हुए भी सवारों का मुकाबला किया और फिर 1100 सवार मार भी डाले थे। इसे न सिर्फ खौफ बल्कि यकीन भी था कि मुसलमान इसका ताकुब करेंगे। इस वजह से वो घोड़े पूरी रफ्तार से उड़ाए चले जा रहा था। बकिया दिन और आधी रात तक चलता रहा। जब घोड़ों ने बिल्कुल ही जवाब दे दिया और इसके सिपाही भी थक गए, तब उन्होंने एक जगह कयाम किया। खाने के लिए तो वहाँ से क्या मिलता, सब के सब संगलाख जमीन पर भूखे ही जा पड़े। इस्माइल अरब था, मुसलमान अरब, इसे तो आदत थी जमीन पर सोने की, मगर ईसाइयों को जो नरम गरम बिस्तर पर सोने की आदत थी उन्हें बड़ी तकलीफ हुई। सबसे ज्यादा तकलीफ परी जमाल बिल्किस को हो रही थी। वो नाजुक बदन थी, उसे जमीन पर सोना तो क्या कभी बैठने का भी इत्तेफाक नहीं हुआ था। उसे तकलीफ थी, वो इस तकलीफ से मुसलसल पहलू बदल रही थी। इत्तेफाक से वो इस्माइल के करीब ही थी और इस्माइल इसकी बेचैनी देख रहे थे। इन्हें सख्त तकलीफ हो रही थी, चाहते थे कि इसे आराम पहुंचाने की कोशिश करें, मगर वो खुद बंधे हुए थे, इसलिए मजबूर थे। चांदनी रात थी और चांद अपनी तमाम कमाल और दिल फरेबियों के साथ निकला हुआ था। हर तरफ चांदनी चमक रही थी, जिससे हर चीज निहायत भली मालूम हो रही थी। बिल्किस के प्यारे चेहरे पर भी चांद अपनी नूरानी किरणें बिखेर रहा था। वो बार बार करवटें ले रही थी और जब करवट बदलती थी तो तकलीफ को जब्त करने के लिए अपने जान बख्श होंठों को आबदार मोतियों जैसे दांतों में दबा लेती थी। इस्माइल ने आहिस्ता से कहा, क्या तुम्हें तकलीफ हो रही है? बिल्किस ने कहा, नहीं, कुछ ऐसी तकलीफ तो नहीं, मगर क्या? इस्माइल ने कहा, बिल्किस आपको मेरी तकलीफ का एहसास हो रहा है? इस्माइल ने कहा, हाँ। बिल्किस मुस्कुराई और इसने कहा, क्यों एहसास हो रहा है? इस्माइल ने सादगी के अंदाज से कहा, मैं खुद हैरान हूँ। बिल्किस ने पूछा, आपका नाम क्या है? मेरा नाम इस्माइल है। इस्माइल बोले। बिल्किस ने कहा, आप शायद अफसर हैं? इस्माइल ने कहा, जी हाँ, 500 सिपाही मेरे मातहत हैं। बिल्किस, आप मुझे छुड़ाने के लिए क्यों आए थे? इस्माइल ने कहा, क्या जवाब दूं इसका? बिल्किस ने कहा, शायद इत्तेफाकिया पहुंच गए। इस्माइल ने कहा, अब ये नहीं कहा जा सकता। बिल्किस बोले, आप शायद मुसलमान हैं? इस्माइल ने कहा, जी हाँ। बिल्किस ने कहा, और मैं एक यहूदी लड़की हूँ। इस्माइल ने कहा, ये मैंने तुम्हारे वालिद को देखकर ही समझ लिया था। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम बिल्किस है। बिल्किस ने आहिस्तगी के साथ जवाब दिया। इस्माइल ने हैरत से उसकी तरफ देखकर कहा, बिल्किस, मगर यहूदी तो अपनी लड़कियों के ऐसे नाम नहीं रखते। बिल्किस ने मुस्कुराकर कहा, मगर मेरा नाम तो बिल्किस ही है। इस्माइल ने कहा, शायद हुस्न की मुनासबत से तुम्हारा नाम ऐसा रखा गया है। बिल्किस ने कहा, अब जो कुछ भी आप समझें। इस्माइल ने कहा, ये ईसाई बड़े ही बेरहम हैं। बिल्किस ने कहा, क्यों? इस्माइल ने कहा, उन्हें तुम्हारे आराम का बंदोबस्त करना चाहिए। बिल्किस ने कहा, इनमें इंसानियत ही नहीं है। इस्माइल ने कहा, ठीक कहती हो तुम, इन्होंने मुझे फरेब देकर गिरफ्तार किया, वरना मैं इनसे एक को भी जिंदा न छोड़ता।
بلقیس بولی میرے دل پر اثر سب سے زیادہ آپ کی بہادری کا ہی ہوا ہے۔ ایک سپاہی نے کہا باتیں بند کر دو اور خاموش ہو جاؤ، کم وقت نہ سوتے خود ہو اور نہ دوسروں کو سونے دیتے ہو۔ ان کے چاروں طرف سپاہی پڑے ہوئے تھے۔ اسماعیل کو تیش تو بہت آیا مگر خاموش رہے۔ بلقیس نے آہستہ سے کہا اللہ کے لیے چپ رہیں، یہ بڑے بے رحم اور بد تہذیب لوگ ہیں۔ اسماعیل چپ ہو گئے، بلقیس بھی خاموش ہو گئی اور دونوں پڑے ہوئے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہی سو گئے۔ صبح جب بیدار ہوئے تو سورج نکل آیا تھا۔ سب اٹھے اور سفر کی تیاری کرنے لگے۔ اسماعیل نے وضو کر کے نماز پڑھی۔ تدمیر اور عیسائی حیرت سے اسے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے رہے۔ تدمیر نے اپنے ساتھیوں سے کہا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی عرب ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں۔ یہ تو بہت برا ہوا، کم بخت مسلمانوں نے جس ملک پر بھی حملہ کیا ہے اسے فتح ہی کر کے چھوڑا۔ ایک عیسائی بولا مگر سنا ہے کہ مسلمان تو کسی ملک پر بلا وجہ حملہ نہیں کرتے۔ تدمیر نے کہا تم نے بالکل ٹھیک کہا، ضرور کوئی خاص بات ہوئی ہے جو لوگ حملہ آور ہوئے ہیں، میں شہنشاہ کو اطلاع کر دوں۔ دوسرے نے کہا ضرور کر دینی چاہیے، اگر انہیں نہ روکا گیا اور یہ اندرون ملک گھس گئے تو ان کو نکالنا دشوار ہو جائے گا۔ تدمیر نے کہا یہی بات ہے مگر لکھو کس سے؟ نہ قلم نہ کاغذ اور نہ ہی دوات ہے۔ پہلے نے کہا یہاں ایسی بہت سی جڑی بوٹیاں کھڑی ہیں جن کا ارک روشنائی کا کام دے سکتا ہے، کسی درخت کی شاخ کاٹ کر اس کا قلم بنا لیجئے اور کسی چمڑے کے ٹکڑے پر لکھ لیجئے۔ تدمیر نے کہا اچھا تو سب چیزیں مہیا کرو۔ فوراً کئی آدمی دوڑ گئے اور سب سامان لے آئے۔ تدمیر نے اندلس کے شہنشاہ راسرک کو خط لکھا۔ جب خط لکھ چکا تو اس نے کہا میرا ارادہ تھا کہ اس آدمی اسماعیل کو شہنشاہ راسرک کے حضور میں بھیج دوں، لیکن ایک آدمی کو کیا بھیجوں؟ اگر بادشاہ نے کچھ لشکر بھیج دیا تو سب کو ہی گرفتار کر کے لے چلوں گا۔ پہلا بولا مناسب تو یہی ہے حضور۔ تدمیر نے خط سوار کو دیتے ہوئے کہا تم اڑتے ہوئے چلے جاؤ اور جلد سے جلد یہ عریضہ حضور شہنشاہ راسرک تک پہنچا دو۔ سوار نے بہت اچھا کہہ کر خط لیا، گھوڑے پر سوار ہو کر تلی تلا کی جانب روانہ ہو گیا۔ اس کے جانے کے بعد یہ لوگ بھی سوار ہوئے اور شیڈونا کی طرف چل پڑے۔ تدمیر کا قاصد نہایت تیزی سے چلا جا رہا تھا۔ اسے دارالسلطنت تلی تلا میں پہنچنا تھا۔ چونکہ وہ راستوں سے بخوبی واقف تھا اس لیے اس نے ایسا راستہ اختیار کیا تھا جو نہایت مختصر تھا۔ وہ کرمونا سے ہوتے ہوئے وادی الکبیر کو عبور کر کے کرتبہ کو دائیں ہاتھ چھوڑ کر سیدھا تلی تلا کی جانب روانہ ہو لیا۔ چونکہ اسے ہدایت کی گئی تھی کہ وہ جلد از جلد بادشاہ کے حضور میں پہنچ جائے، اس لیے نہایت تیزی سے رات اور دن چلا جا رہا تھا۔ فقط تھوڑی دیر قیام کرتا تھا۔ کوچو قیام کرتے ہوئے وہ کوہ تلی تلا پر جا پہنچا اور اس کے دروں اور گھاٹیوں کو طے کرتے ہوئے دریائے ٹیکس کے کنارے پر جا کھڑا ہوا۔ یہاں سے تلی تلا کی سر بغلک عمارتیں اور فلک بوس فصیل سب نظر آ رہی تھیں۔ تلی تلا نہایت وسیع قلعہ تھا، یہ چٹانوں پر آباد تھا اور اگر سچ پوچھیں تو موٹی موٹی چٹانوں کو تراش کر ہی فصیل بنا لی گئی تھی۔ اس قلعہ کے چاروں طرف دریائے ٹیکس بہتا تھا۔ پل جو کہ اس دریا پر بنایا گیا تھا نہایت اونچا اور بڑا شاندار تھا۔ اہل اندلس نے اس کی صناعی میں اپنی حرفت ختم کر دی تھی۔ اس قاصد نے پل کو عبور کیا اور قلعے کے سامنے والے میدان طے کر کے قلعہ کے دروازے پر پہنچا۔ اس قلعہ کے چاروں طرف 4 دروازے تھے اور چاروں دروازوں کے سامنے اچھے خاصے میدان پڑے تھے۔ دروازے نہایت بلند اور شاندار تھے، ہر دروازے پر سپاہی رہتے تھے۔ قاصد دروازے سے گزر کر قلعہ میں داخل ہوا۔ قلعہ اندر سے بھی بہت شاندار تھا، نہایت اونچی اونچی اور خوبصورت عمارتیں بنی ہوئی تھیں۔ اس نے دیکھا کہ تمام قلعہ خوب آراستہ کیا گیا ہے، مکانات اور بازار سب سجائے گئے ہیں۔ اس نے ایک شخص سے دریافت کیا کہ یہ سجاوٹ کیوں کی جا رہی ہے۔ اسے بتایا گیا کہ آج جشن نوروز منایا جا رہا ہے۔ وہ جس طرف سے بھی گزرا اس کے کانوں میں شادیانوں کی آوازیں آتی رہیں، کہیں کہیں رقص و سرور کی محفلیں بھی گرم ہو رہی تھیں۔ لوگ اچھی پوشاکیں پہنے ہوئے خوش ہوتے اور ہنستے پھر رہے تھے۔ قاصد سیدھا دربار عام میں پہنچا۔ آج دربار کی عمارت دلہن کی طرح بنا دی گئی تھی، خوب اچھی طرح سے سجاوٹ کی گئی تھی۔ دربار لگا ہوا تھا اور اراکین سلطنت اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے۔ شاہ راسرک ایک اونچے چبوترے پر چاندی کے تخت پر بیٹھا تھا۔ کئی حسین اور نوخیز لڑکیاں اس کے پیچھے کھڑی مگسرانی کر رہی تھیں اور بہت سی پریزاد رقاصائیں چبوترا کے نیچے قالین کے فرش پر ناچ رہی تھیں۔ ایک تو وہ سب سے حسین تھیں، دوسری نہایت اچھی ریشمی پوشاکیں اور سونے چاندی کے زیورات پہنے اور بھی حسین معلوم ہو رہی تھیں۔ سب مست شباب تھیں، ناچنا گانا خوب جانتی تھیں، لہٰذا نہایت دل فریب طریقے سے ناچ رہی تھیں۔ سارے درباری اراکین سلطنت اور بادشاہ تمام نہایت غور سے ناچ دیکھ کر داد دے رہے تھے۔ قاصد ایک طرف کھڑا اس بات کا انتظار کر رہا تھا کہ ناچ ختم ہو اور موقع ملے تو تدمیر کا عریضہ بادشاہ حضور کو پیش خدمت کرے۔ ناچ کے فوراً بعد ہی گانا شروع ہو گیا۔ بازے نہایت دلکش انداز میں بجنے لگے۔ گانے والیوں کی سریلی آوازوں نے تمام درباریوں کو بے خود کر دیا، حتیٰ کہ بادشاہ بھی محو رہے اور بے خود ہو گیا۔ کچھ عرصے کے بعد گانا ختم ہوا اور پری جمال گانے والیاں 2 قطاروں میں کھڑی ہو گئیں۔ ان کی جھلمل جھلمل کرن پوشاکوں پر نظر نہ جمتی تھی۔ ہر شخص ان کے لباس اور چہرے کی طرف
तरफ देख रहा था। कासिद को मौका मिला, वो नाचने गाने वालियों के बीच में से गुजरता हुआ चबूतरे के करीब जा पहुंचा। रासरख ने गजबनाक निगाहों से कासिद की तरफ देखते हुए कहा, बदबख्त इंसान, कौन है तू? इसकी दाढ़ी के बाल बिल्कुल सफेद हो गए थे। 70-75 साल की उम्र होगी, लेकिन बदकिस्मती से अपने आप को जवान समझता था और जवानों जैसी हरकतें करता था। निहायत हवस परस्त और अय्याश था। हर वक्त हसीनों जमील लड़कियों और औरतों से इख्तलात करता रहता था। कासिद इसे पुरगज़ब देखकर डर गया। इसे अंदेशा हुआ कि कहीं बादशाह इससे नाराज होकर इसके कत्ल का हुक्म न दे दे। कासिद फौरन सजदे में गिर गया और खड़ा होकर निहायत अदब से बोला, हुजूर मैं कासिद हूँ। रासरख ने गुस्सा और हैरत भरी मखलूत आवाज में कहा, कासिद? कासिद ने कहा, जी हाँ। रासरख ने पूछा, किसके? कासिद ने कहा, तदमीर का। अब रासरख का गुस्सा दूर हो गया और चेहरे से कुछ मुसर्रत इनबसात की अलामात ज़ाहिर हुई। उसने कहा, क्या उसने बिल्किस को गिरफ्तार कर लिया? कासिद ने कहा, जी हाँ। रासरख ने कहा, तुमने बिल्किस को देखा है? कासिद ने कहा, जी हाँ हुजूर, देखा है। वो बहुत खूबसूरत है। वो माह शब चहारम दहम से भी ज्यादा हसीन है। रासरख ठीक है, पर वो है कहाँ? कासिद की जानिब से क्या पैगाम दिया गया और बादशाह रासरख की जानिब से क्या हुक्मनामा जारी किया गया? क्या रासरख ने नया फौजी दस्ता उसकी इमदाद को भेजा? मीर अपने सिपाहियों को लेकर वहाँ से मुसलमानों से बचते हुए किस तरह फरार हुआ? बिल्किस और इस्माइल को कैद करने के बाद उसका अगला लाहे अमल क्या था, जिसकी बिना पर उसने कासिद को खत देकर शहनशाह रासरख के पास भेजा ताकि वो मुसलमानों का मुकाबला कर सके? आप देख रहे हैं डेली जमील सीरीज। फातिह अंदलस तारिक बिन ज़ियाद सीरीज की ये छठी एपिसोड है। जब शहनशाह रासरख ने पूछा कि वो है कहाँ, तो कासिद ने कहा, तदमीर के पास है। रासरख को फिर गुस्सा आ गया। उसने कहा कि उसने ये हमाकत क्यों की? कासिद न समझ सका कि बादशाह का मतलब क्या है और इसे क्या जवाब देना चाहिए। वो चुप रह गया। रासरख को और भी गुस्सा आ गया। इसने खुशूनत के अंदाज में कहा, अहमद कासिद, उसने इसे अपने पास क्यों ठहराया है? कासिद ने कहा, हुजूर, उस हूर को भेजने का उन्हें मौका ही नहीं मिला। रासरख ने कहा, क्यों? कासिद कहता है, कुछ अजीब से लोग अचानक आ गए हैं। रासरख बोला, कहाँ आ गए हैं? कासिद ने कहा, जहाँ सिपाही सालार का लश्कर था। रासरख बोला, उसने आकर क्या कहा? कासिद ने कहा, हुजूर, उन्होंने आते ही जंग शुरू कर दी। रासरख ने हैरत से इसकी तरफ देखा। जंग? कासिद ने कहा, जी हाँ, जंग। अब उसने जंग के तमाम वाकयात सुनाए। हर शख्स ने निहायत हैरत और इस्तेजाब से इन वाकयात को सुना। रासरख ने दरियाफ्त किया, आखिर कौन लोग हैं और कहाँ से आए हैं? कासिद ने कहा, हुजूर, कोई नहीं जानता कि वह कौन हैं और कहाँ से आए हैं। उनके लिबास और दामन निहायत चौड़े चौड़े हैं, दाढ़ियाँ लंबी लंबी और चेहरे पर नूर बरस रहा है तो फरिश्ते मालूम होते हैं। रासरख, अजीब बात है। कासिद ने बढ़कर अरीजा पेश किया। रासरख ने लेकर वज़ीर आज़म को दिया। उसने पढ़ना शुरू कर दिया। शहनशाह जहान भाई फरमारवाए स्पेन, हमारे मुल्क पर एक अजीब कौम ने हमला कर दिया है। इनकी पोशाक शायद सारे जमाने से निराली है। कम से कम मैंने तो ऐसा लिबास कहीं नहीं देखा। लंबे लंबे टखनों तक जुब्बे हैं, चौड़े चौड़े दामन हैं, चौड़ी चौड़ी आस्तीनें हैं। सरों पर बहुत से कपड़े बांध लेते हैं और इन कपड़ों पर एक बड़ा सा रुमाल डाल देते हैं जो दोनों कानों के बराबर से आकर सीने तक लटकने लगता है। दाढ़ियाँ लंबी लंबी और सूरतें नूरानी हैं, मगर जब लड़ते हैं तो खूनखार शेर बन जाते हैं। कमबख्त ऐसा जी तोड़ कर लड़ते हैं कि कोई कौम भी इनके सामने नहीं ठहर सकती। मैं हैरान हूँ कि ये कहाँ से आ गए हैं। आया आसमान से उतरे हैं या जमीन से निकल आए हैं? हमारा इनसे मुकाबला हुआ। हमने पूरे जोशो शुजात से काम लिया, बड़ी जांबाजी से लड़े, मगर तमाम कोशिशों और सब जानिसारों का अंजाम नाकामी ही साबित हुआ। ऐसा मालूम होता है कि वो कमबख्त मरना नहीं जानते बल्कि सिर्फ मारना जानते हैं। वो पीछे हटने का नाम ही नहीं लेते और आगे ही आगे बढ़ते चले आते हैं। उनका मुकाबला करना जरूरी है। अगर इनके कदम जम गए तो सारे अंदलस को तबाह बर्बाद कर डालेंगे। इस बलाए अजीम को दूर करने के लिए अजीमुशान लश्कर लेकर हुजूर खुद तशरीफ लाएं, वरना इनकी जानिब से खतरा है। मैंने इनका एक आदमी गिरफ्तार कर लिया है और बिल्किस भी मेरे पास है। वफादार, जानिसार, तदमीर। ये था खत तदमीर के जानिब से। रासरख और तमाम दरबारी इस खत को सुनकर निहायत मुतहय्यर हुए। अभी उनकी हैरत दूर न हुई थी कि कुछ खटका हुआ। बादशाह और दरबारियों ने नजरें उठा उठा कर देखा। दो बूढ़े आदमी पादरियों जैसा लिबास पहने, चांदी के असा हाथों में लिए बड़े चले आ रहे थे। उन्हें देखते ही बादशाह और दरबारियों को हैरत हुई और सब इनको टिकटिकी लगाते हुए देखने लगे। दोनों बूढ़ों की दाढ़ियां बर्फ की तरह सफेद थीं, बगले की तरह सफेद जुब्बे पहने हुए थे। लंबे लंबे खुशनुमा पटकों पर मुंतका अलबरूज की तस्वीर मुनक्किश थीं और कमर के पास बेशुमार गुच्छे लटक रहे थे। इन गुच्छियों में चाबियां पड़ी हुई थीं। दोनों लंबे कद के थे और सफेद चांदी के असा लिए इनके सहारे से चले आ रहे थे। हर शख्स इनको हैरत और इस्तजाब से देखने लगा, हत्ता कि खुद बादशाह हैरान और मुताज्जब थे। दोनों ज़ईफ बढ़कर चबूतरे के पास पहुंचे और बादशाह की ताज़ीम के लिए सीधे जमीन पर लेट गए। फिर उन्होंने खड़े होकर बादशाह की तारीफ की। बादशाह ने दरियाफ्त किया, तुम कौन हो? एक बूढ़े ने कहा, हम इस गुंबद के मुहाफिज हैं जो अजायब खाना के नाम से मशहूर है।
یہ بات سب کو معلوم تھی کہ تلی تلا کے پہاڑ کی چٹان پر ایک گنبد ہے جسے ہرکل اعظم نے بنوایا تھا، جو کہ برسا برس سے بند پڑا ہے۔ شہنشاہ ہرکل نے سمندر کے کنارے پر مینار بنوائے تھے جو اسی کے نام سے مینار ہرکل مشہور ہوئے اور آج تک موجود ہیں۔ نہایت اونچے اور عجیب و غریب مینار ہیں۔ جس وقت اس شہر تلی تلا کے قریب ایک گنبد بنوایا تھا جو چٹان کے اوپر ہونے کی وجہ سے نہایت بلند تھا اور عجائب خانہ کے نام سے مشہور تھا۔ جب سے یہ گنبد تعمیر کیا گیا تھا اسی وقت سے بند پڑا تھا، کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ رازق نے حیرت و استعجاب انگیز نظروں سے بوڑھوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تمہارے آنے کی غرض کیا ہے؟ ایک بوڑھا بولا، عالیجا، اسپین کے فرما رواؤں کا دستور رہا ہے کہ جو کوئی تخت پر بیٹھتا رہا وہی اپنے نام کا تالا بنوا کر نوروز کے دن گنبد کے پھاٹک میں ڈالتا رہا۔ رازق نے قطع کلام کرتے ہوئے کہا، اور تم میرے پاس صرف اس لیے آئے ہو کہ میں بھی اس میں اپنا نام کا تالا ڈال دوں؟ پہلا بوڑھا بولا، جی ہاں رازق، مگر اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ دوسرے بوڑھے نے جواب دیا، حضور، شاہانہ سلف کی وصیت پوری کرنا۔ رازق، تم جانتے ہو اس گنبد کے اندر کیا ہے؟ پہلے بوڑھے نے کہا، نہیں حضور، اسے جس شہنشاہ ہرکل اعظم نے تعمیر کروایا تھا اسی وقت سے بند پڑا تھا اور کوئی نہیں جانتا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ رازق بولا، تم اس کے محافظ کب سے ہو؟ دوسرا بوڑھا بولا، حضور، ہم دونوں بھائی ہیں اور ہمارے بزرگوں کے سپرد ان کی خدمت اور حفاظت کر دی گئی تھی۔ اس وقت سے ہمارے خاندان والے اپنے فرائض انجام دیتے رہے، اب ہم دونوں جب سے کہ ہم نے ہوش سنبھالا ہے حفاظت کر رہے ہیں۔ رازق، مگر تم خدمت کیا کرتے ہو؟ پہلا بوڑھا بولا، باہر کی صفائی۔ رازق نے کہا، اور اندر کی صفائی؟ کوئی نہیں کرتا رازق۔ رازق نے کہا، کیوں؟ دوسرا بوڑھا بولا، حضور، اس لیے کہ اس کے کھولنے کا حکم نہیں۔ رازق، کس کا حکم نہیں؟ دوسرا بوڑھا، اس کے بانی کا، رازق یعنی ہرکل اعظم کا۔ پہلا بوڑھا بولا، جی ہاں۔ رازق نے کہا، کیوں حکم نہیں ہے؟ دوسرا بوڑھا بولا، اس لیے کہ اس کے متعلق یہ پیشن گوئی ہے، جب وہ گنبد کھولا جائے تو ملک پر تباہی آ جائے گی۔ اور رازق نے کہا، اور کیا؟ دوسرا بوڑھا بولا، اور جو بادشاہ اسے کھولے گا وہ مارا جائے گا۔ رازق نے کہا، عجیب و غریب پیشن گوئیاں ہیں۔ پہلے بوڑھے نے کہا، جی ہاں۔ رازق نے کہا، کیا کسی بادشاہ نے اسے کھولنے کی جرت نہیں کی؟ دوسرا بوڑھا بولا، کئی بادشاہوں نے کی حضور۔ رازق نے کہا، پھر کیا انجام ہوا؟ پہلے بوڑھے نے کہا، یا تو اس کی موت ہوئی یا کسی آفت ناگہانی میں گرفتاری۔ رازق نے کہا، تمہارے سامنے بھی کسی بادشاہ نے اسے کھولنے کی کوشش کی؟ دوسرے بوڑھے نے کہا، نہیں حضور، ہم سے پہلے ہی کوشش کی گئی تھی۔ رازق نے کہا، تو تم نہیں جانتے کہ اس کے اندر کیا ہے؟ دوسرا بوڑھا بولا، حضور، ہم ہی کیا، اس دنیا میں کوئی بھی نہیں جانتا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ رازق، مگر تمہارا کیا خیال ہے؟ دوسرا بوڑھا بولا، حضور، ہم نے کبھی اس کے متعلق خیال بھی نہیں کیا۔ رازق بولا، میں بتا دوں جو میرا خیال ہے؟ پہلے بوڑھے نے کہا، جی فرمائیے۔ رازق نے کہا، اس کے اندر خزانہ دفن ہے۔ دونوں بوڑھے چونک پڑے، ایک نے کہا، خزانہ؟ رازق نے کہا، جی ہاں، خزانہ۔ دوسرے بوڑھے نے کہا، حضور، خزانے کی حفاظت کے لیے ایسی عجیب پیشین گوئیاں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ رازق بولا، تاکہ کوئی اسے کھول کر خزانے پر قبضہ نہ کر لے۔ پہلے بوڑھے نے کہا، مگر حضور، خزانے کے دفن رہنے سے کیا فائدہ تھا؟ رازق نے کہا، خزانہ دفن کرنے والے بے وقوف یہ چاہا کرتے تھے کہ جب وہی اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے تو دنیا میں کوئی بھی شخص اس سے فائدہ نہ اٹھائے، اس لیے ہیبت ناک اور ڈراؤنی پیشین گوئیاں کر دیتے تھے۔ دوسرے بوڑھے نے کہا، مگر یہ گنبد تو ہرکل نے تعمیر کرایا ہے۔ رازق نے کہا، اور اسی نے اس میں خزانہ دفن کر کے لوگوں کو ڈرانے کے لیے ہولناک پیشین گوئیاں کرا دیں۔ پہلا بوڑھا بولا، خیر کچھ بھی ہو، اب حضور بھی اپنے نام کا ایک کفن لگوا دیں۔ رازق نے کہا، میں بھی پہلے احمقوں کی طرح سے کفن لگوا دوں؟ ہرگز نہیں، میں اسے کھولوں گا۔ دونوں بوڑھے خوف و دہشت سے زرد پڑ گئے۔ اراکین سلطنت بھی حیرت بھری نظروں سے رازق کو دیکھنے لگے۔ وزیر اعظم نے کہا، ہاں ضرور کھولوں گا۔ وزیر اعظم، مگر حضور؟ رازق بولا، کیا؟ وزیر اعظم نے کہا، تقادیم کہنا میں لکھا ہے کہ اس گنبد کا راز کوئی بھی نہ معلوم کر سکے گا سوائے ایک بادشاہ کے جو اپنے سلسلے میں آخری ہوگا، اور اس کو بھی یہ بات اس وقت میسر آئے گی جب سلطنت کا ستون مرکز ثقل سے ہٹ جائے گا۔ رازق کہنے لگا، اگر پرانی کتابوں میں ایسی باتیں تو اب تک کوئی نہ کوئی بادشاہ اسے کھول کر خزانہ اس میں دفن ہی نہیں ہے۔ رازق نے غصے میں آ کر کہا، بزرگ بے وقوف تھے۔ فوجی افسر بولا، جس دن یہ گنبد کھولا جائے گا اسی روز سے ملک پر غضب الہی نازل ہونا شروع ہو جائے گا۔ رازق نے استہزاء کے عنوان سے کہا، یہ تمام پیشین گوئیاں صرف ڈرانے کے لیے ہیں اور میں ڈرنے والا نہیں ہوں۔ میں تو اس گنبد کو ضرور کھولوں گا اور جو کچھ اس کے اندر محفوظ ہے اسے دیکھوں گا۔ ایک پادری نے جو بادشاہ کے قریب ہی بیٹھا تھا بولا، عالیجا، مناسب یہی ہے کہ آپ اسے نہ کھولیں۔ فرض کر لیجئے کہ اس کے اندر خزانہ ہی ہے۔ اس وقت حضور کو روپے کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا بند رہنے دیجئے، کسی اشد ضرورت کے وقت کام آ جائے گا، اور اگر خزانہ نہ ہوا تو کافی افسوس ملنا پڑے گا۔ رازق نے کہا، میں جو زبان کرتا ہوں اسے پورے کیے بنا نہیں چھوڑتا، اس لیے سمجھانا اکارت و فضول ہے۔ پادری بولا، حضور کی خوشی۔
رازق نے بوڑھوں سے مخاطب ہو کر کہا تم واپس جاؤ اور چابیوں کے گچھے صاف کرواؤ، ہم کل وہاں آ کر گنبد کھولیں گے۔ دونوں بوڑھے اظہار اطاعت کے لیے جھک گئے۔ رازق نے فوجی افسر سے دریافت کیا اس وقت میدان جنگ میں کتنا لشکر بھیجا جا سکتا ہے؟ حضور 1,00,000 لشکر، آفیسر نے کہا۔ رازق بہت کافی ہے، تم اسے حکم سنا دو تاکہ وہ کوچ کے لیے تیار ہو جائیں۔ افسر جی بہتر۔ اب رازق اٹھا اور تمام درباری اٹھ کر رکوع کی شان سے جھک گئے۔ لڑکیاں بھی دونوں ہاتھ سینوں پر رکھ کے اور سر جھکا جھکا کر کھڑی ہو گئیں۔ بادشاہ نے سب پر ایک سرسری نظر ڈالی اور تخت سے اتر کر چلا۔ جو لڑکیاں تخت کے پیچھے کھڑی تھیں انہوں نے اس کے لمبے لبادہ کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا اور اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہو گئیں۔ بادشاہ کے جانے کے بعد ایک ایک کر کے چلے گئے، لیکن سب کچھ پریشان اور فکر مند تھے، اور یہ تفکر اور پریشانی صرف اسی لیے تھی کہ بادشاہ نے اس گنبد کو کھولنے کا عزم صمیم کر لیا تھا، جو کہ جب سے بنا تھا اسی وقت سے بند تھا، اور جس کے کھولے جانے کے متعلق نہایت ڈراؤنی پیشین گوئیاں کی گئی تھیں۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ تمام دربار خالی ہو گیا۔ رازق دربار سے نکل کر محل سرا کی طرف روانہ ہوا۔ بوڑھوں کے آنے، ان کی باتیں سننے اور پیشین گوئیاں معلوم ہونے سے وہ کچھ عجیب چکر میں الجھ گیا تھا۔ وہ ہولہ مزاج انسان تھا اور ضدی بھی بہت زیادہ تھا۔ اس نے دربار عام میں کہہ دیا تھا کہ وہ گنبد کو ضرور کھولے گا، مگر اب یہ شرم دامن گیر ہوئی کہ اگر نہیں کھولتا تو لوگ اسے بزدل خیال کریں گے، اس لیے وہ سوچنے لگا کہ اب کیا کریں۔ قصر میں پہنچ کر اس نے شاہانہ پوشاک اتار دی اور کپڑے بدلے۔ کھانے کا وقت ہو رہا تھا، کھانا کھایا اور کوچ پر جا پڑا۔ پڑتے ہی پھر وہی خیال آ گیا اور پھر اس کے پہلوؤں پر غور کرنے لگا۔ اب جوں جوں وہ غور کرتا جاتا تھا اس کا دل کسی انجانے خوف و ہراس سے مبتلا ہوتا جا رہا تھا۔ کوئی غیبی طاقت اس سے کہہ رہی تھی اسے کھولنا مبارک ثابت نہ ہوگا۔ ایک اور فکر اسے گھن کی طرح سکھائی جا رہی تھی اور وہ مسلمانوں کا تھا۔ اگرچہ مسلمانوں سے وہ واقف نہ تھا، لیکن پھر بھی اسے یہ فکر لاحق ہو گیا تھا کہ وہ کون لوگ ہیں اور کیوں انہوں نے بلا وجہ حملہ کر دیا ہے۔ یہ دونوں باتیں اس کے دل کو کھائے جا رہی تھیں اور وہ انہی روح فرسا خیالات میں الجھ رہا تھا۔ کئی گھنٹے پڑا ہوا ہے، وہ سوچتا رہا اور غور کرتا رہا، لیکن جوں جوں وہ غور کرتا طبیعت اور زیادہ پریشان ہو جاتی تھی۔ اس نے اپنی خدمت کے لیے بھی مرد کو نوکر نہ رکھا تھا۔ سب عورتیں بلکہ نوخیز زاور حسین لڑکیاں تھیں۔ جب وہ اپنے خیالات میں مستغرق تھا تو خادمائیں ریشمی پوشاکیں پہنے پرا باندھے سامنے مؤدب کھڑی تھیں۔ انہیں دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کسی مصور نے رنگ برنگ کی خوبصورت تصویریں بنا کر کھڑی کر دی ہوں۔ جب بادشاہ کئی گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی ان کی طرف متوجہ نہ ہوا تو ان میں سے ایک شوخ نے گلا کھنکارا۔ اس کے کھنکارتے ہی بادشاہ کا سلسلہ تخیلات ٹوٹ گیا اور اس نے نگاہ اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ لڑکیاں اس کی طرف پہلے ہی سے دیکھ رہی تھیں۔ اس نے کہا تم سب یہاں کھڑی ہو؟ ایک لڑکی نے کہا جی ہاں۔ رازق کب سے؟ وہی لڑکی بولی جب سے حضور خیالات کی دنیا میں پہنچے ہیں۔ رازق نے کہا ہاں آج طبیعت کچھ پریشان سی ہے۔ یہ لڑکی بادشاہ کے کچھ منہ چڑی تھی۔ اس نے مسکرا کر کہا فلوریڈا یاد آ رہی ہے حضور کو؟ غالباً ناظرین آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ فلوریڈا کاؤنٹ جولین کی وہ ماہپارہ لڑکی تھی جس کا دامن عصمت رازق نے چاک کر دیا تھا اور جس کو اس کا والد اس کی والدہ کی علالت کا بہانہ کر کے لے گیا تھا اور اب تک واپس نہیں بھیجا۔ نہ معلوم اب اس کی والدہ کا کیا خیال ہے۔ رازق سنبھل کر بیٹھ گیا۔ لڑکی بولی حضور میں نے تو سنا ہے کہ یہ سب بہانہ تھا۔ رازق نے حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر کہا بہانہ؟ کیسے معلوم ہوا تجھے؟ لڑکی نے کہا فلوریڈا کی دایا بات میں گئی ہے، اس نے راہیل سے کہا تھا۔ رازق نے کہا راہیل کون؟ کیا وہی لڑکی ہے جو کئی روز سے غائب ہے؟ لڑکی نے کہا جی ہاں۔ رازق بولا اور راہیل نے یہ بات کس سے کہی تھی؟ لڑکی بولی جس روز وہ غائب ہوئی اسی روز اس نے مجھے یہ بات کہی تھی۔ میں اس فکر میں رہی کہ راہیل مل جائے تو اسے حضور کے سامنے پیش کر کے یہ بات کہوں، لیکن اب جب کہ اس کے آنے کی کوئی توقع نہیں ہے تو میں نے ہی عرض کر دیا۔ رازق بولا مگر اس نے بہانہ کیوں بنایا؟ لڑکی بولی دایا کہتی تھی کہ فلورینڈا نے سارا واقعہ اپنے باپ کو لکھ کر یہ استدعا کی تھی کہ وہ آ کر اسے لے جائے، چنانچہ وہ آیا اور بہانہ بنا کر اپنی لڑکی کو لے گیا۔ رازق کو بہت حیرت ہوئی اور حیرت کے ساتھ غصہ اور افسوس بھی ہوا۔ وہ کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ ایک پری ذات لڑکی اندر داخل ہوئی اور چند قدم بڑھ کر سر جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ رازق نے اس کی طرف دیکھا اور کہا کیا ہے؟ لڑکی نے ایک مراسلہ پیش کرتے ہوئے کہا حضور قصر کے محافظ سپاہیوں کے افسر نے یہ مراسلہ دیا ہے۔ رازق بولا لاؤ۔ لڑکی نے بڑھ کر یہ مراسلہ دیا۔ رازق نے کھولا اور جلدی سے نیچے فرسندہ کا نام دیکھا۔ نیچے کاؤنٹ جولین کا نام لکھا ہوا تھا۔ رازق نے بغیر مراسلہ کا مضمون پڑھے کسی قدر خوش ہو کر کہا تیرا خیال غلط نکلا، دیکھیے جولین کا مراسلہ آیا ہے۔ شاید فلورینڈا کی والدہ۔ ابھی اس نے پڑھنا شروع کیا۔ لکھا تھا مغرور و سیاکار بادشاہ، تو نے میری بیٹی کی عصمت تاراج کر کے خاندان گاٹ کی توہین کی ہے۔ ہوشیار ہو جا کہ میں تجھ سے انتقام لیے بغیر نہ رہوں گا اور اس وقت تک دم نہیں لوں گا کہ جب تک تیرے قصر حکومت کو نہ گرا دوں اور تجھے عدم آباد نہ پہنچا دوں۔ جب میں فلورینڈا کو واپس لایا تھا مجھ سے چلتے وقت خاص قسم کی شکاری بازوں کی فرمائش کی گئی تھی۔ میں نے تیری خواہش پوری کرنے کے لیے ایسے باز لائے ہیں جو تیری رعایا فوج اور تیرا بھیجا تک کھا جائیں گے۔
बता दूं कि वो शिकारी बाज कौन है? वो शेरान इस्लाम है। वो शेरान इस्लाम के जिस मुल्क में इनके कदम गए उन्होंने उसे फतह किए बगैर न छोड़ा। वो जजीरा सब से आगे बढ़ाए हैं और तेरे सिपा सालार तदमीर को शिकस्त दे चुके हैं। समझ जा, क्योंकि तेरी सियाकारी का अंजाम करीब है। कौन जूलियन? राजरक इस मुरासले को पढ़ता जाता था और इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख होता जा रहा था। इसने सब कुछ पढ़कर उस लड़की से जो मुरासला लाई थी पूछा, इस अफसर को लाओ जो ये मुरासला लाया है। लड़की चली गई। बादशाह फरते गैसो गजब से अपने होंठ काटने लगा। तमाम लड़कियां इसकी ये कैफियत देखकर दम बखुद होकर रह गईं और किसी को कुछ दरियाफ्त करने की जुर्रत न हुई। थोड़ी देर में एक शख्स फौजी लिबास पहने हाजिर हुआ। उसने जमीन पर गिरकर सलाम किया और जब उठा तो राजरक ने दरियाफ्त किया, तुम जानते हो ये मुरासला किसका है? अफसर ने कहा, नहीं। राजरक ने कहा, कौन लाया था इसे? अफसर ने कहा, एक सवार। राजरक बोला, कितनी देर हुई जब वो मुरासला तुमको देकर गया था? अफसर बोला, बहुत देर हो गई। राजरक ने कहा, तो तुमने फौरन क्यों पेश नहीं किया? अफसर बोला, मुझे बताया गया था कि आलम पनाह आरामगाह में है। राजरक ने कहा, उस वक्त उसने जवाब के मुतालिक कुछ नहीं कहा? अफसर ने कहा, नहीं हुजूर, वो उजलत में था, मुरासला देते ही चला गया। राजरक बोला, जरूर चला गया होगा मरदूद, अच्छा तुम जाओ। अफसर चला गया। राजरक को अब तीसरी परेशानी लाहक हो गई थी। गोया अब वो असीर परेशानी होकर रह गया। वो इसी उलझन में था कि चंद और महवशें दाखिल हुई और उन्होंने दिलरुबाना अंदाज में सर झुका लिए। राजरक ने इस्तफसार किया, क्या है? उनमें से एक ने कहा, हुजूर, मलिका तशरीफ ला रही हैं। राजरक ये सुनकर और भी परेशान हो गया और मुरासला देखने लगा जो अभी अभी आया था। वो इसे तलाश कर रहा था ताकि इसे छुपा दे, लेकिन चूंकि उसके हवास मुंतशिर हो गए थे और वो उसे न मिला। फातिह अंदलस तारिक बिन ज़ियाद सीरीज का सिलसिला जारी है। इससे आगे क्या हुआ वो अगली एपिसोड में आपको बताएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।